السلام علیکم، سچ نیوز کے ساتھ میں ہوں ارسلان کھوکھر اور میں ہوں عروج فاطمہ۔ تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں زندگی کی آسائشوں سے بہرہ مند کیا، اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کے صدقے میں ہمیں ہر طرح کی آفات سے محفوظ رکھ۔ آمین ثم آمین۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، بلیٹن کا آغاز کریں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة۔ سابق وزیر داخلہ طلال چودھری پر سابق قہرین MNA عائشہ رجب کے گھر کے قریب نامعلوم افراد نے حملہ کر دیا، تشدد کیا، نون لیگی رہنما کی ہڈیاں ٹوٹ گئیں۔ پولیس ذرائع کے مطابق نون لیگی رہنما طلال چودھری نے مدینہ ٹاؤن پولیس تھانہ کال کر کے ڈکیتی کی اطلاع دے کر مدد مانگی۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے زین نقوی سے۔ جی زین۔ جی بالکل، مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری پر
नामालूम अफराद की जानिब से तशद्दुद की वीडियो भी वायरल हो चुकी है। पुलिस के मुताबिक ये वाक़या 23 सितंबर रात 3 बजे पेश आया, जबकि तलाल चौधरी की जानिब से जो है वो पुलिस को इतला दी गई कि डकैती की इतला है और मदद को पहुंचा जाए, जिसपे 15 पे फोन आते ही चौकी नंबर 208 की टीम जो है वो जाए वारदात पर पहुंची। इससे पहले पुलिस का ये भी कहना है कि इससे पहले जो साबिक एमएनए आयशा रजब बलोच हैं, उनकी जानिब से भी 15 पे जो है वो पुलिस को कॉल मौसूल हुई, जिसमें आयशा रजब ने ये कहा कि उनके घर के बाहर कुछ मशकूक अफराद जो हैं वो मौजूद हैं। पुलिस जब मौके पर पहुंची तो देखा कि तलाल चौधरी अपनी गाड़ी में मौजूद है और तलाल चौधरी का बाजू जो है वो टूटा हुआ है। जो वीडियो सामने आई है उसमें बाकायदा तौर पर तलाल चौधरी का बाजू टूटा हुआ देखा जा सकता है, जबकि जो गुफ्तगू की जा रही है उसके मुताबिक तलाल चौधरी का ये कहना है कि उन्हें जो है वो तंजीम साजी के लिए 3 बार कॉल करके बुलाया गया था और इसी 3 दफा कॉल के बाद जो है वो यहाँ पे पहुंचे थे। जबकि तलाल चौधरी ने मजीद कहा कि इन लोगों ने जो है वो तलाल चौधरी का मोबाइल जो है वो भी छीना है, जबकि उनके पास जो मार कुटाई है तलाल चौधरी की जो तशद्दुद हुआ उसकी वीडियोज भी मौजूद हैं। तलाल चौधरी जब पुलिस पहुंची तो तलाल चौधरी ने कहा कि आला अफसर जब तक नहीं आएंगे वो किसी से बात नहीं करेंगे, मेरा बाजू टूटा है। जिसके बाद पुलिस की जानिब से जो है वो आला अफसरान को फोन किया गया। वीडियो में बाकायदा तौर पे सुना जाता है कि तलाल चौधरी ने कहा कि सुहेल चौधरी कहाँ है, मुझे उन्हें कहें कि तलाल चौधरी बुला रहे हैं। तो उसके बाद जो है वो बाकायदा तौर पे तलाल चौधरी को लाहौर के प्राइवेट अस्पताल में लाया गया, जहाँ पे एक्सरे भी किया गया तलाल चौधरी का, और एक्सरे में भी देखा जा सकता है कि उनके कंधे की हड्डी जो है वो टूटी है। जबकि इसके अलावा अगर बात की जाए तो पुलिस का ये कहना है कि अभी तक दोनों पार्टीज की जानिब से जो है किसी किस्म की कोई एफआईआर दर्ज नहीं कराई गई, जबकि तलाल चौधरी बारहा ये कहते नजर आ रहे हैं कि तंजीम साजी के लिए उन्हें 3 बार फोन किया गया। जबकि जो वीडियो आई उसमें यह भी देखा गया है तलाल चौधरी ने कहा कि इनकी जो खवातीन है उनके मोबाइल नंबर लिए जाए, उनका मोबाइल डाटा निकाला जाए, उसमें उन्होंने जो कॉल की है वो कॉल्स भी मौजूद हैं। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो है वो एक बयान सामने आया है जिसमें यह कहा जा रहा है कि तलाल चौधरी किसी किस्म की तंजीम साजी कमेटी के रुकन नहीं है और मुस्लिम लीग नून का मरकजी सेक्रेटेरिएट जो है वो रात 11 बजे बंद हो जाता है। और नून लीग ज़राए का मजीद ये कहना है कि तलाल चौधरी को किसी किस्म की तंजीम साजी की जिम्मेदारी नहीं दी गई और ना ही वो किसी तंजीम साजी कमेटी के रुकन है। जबकि दूसरी जानिब पुलिस की जानिब से जो है वो नफरी भी बढ़ा दी गई है। बाकायदा तौर पर हुकूमत की जानिब से साबिका एमएनए आयशा रजब के घर के बाहर मामला जो है वो संगीन होता नजर आ रहा है। अंदरूनी कहानी भी सामने आई है जिसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि 15 पर तलाल चौधरी के फोन के बाद जो है वो आयशा रजब ने भी फोन किया और उन्होंने कहा कि जो मशकूक अफराद हैं वो उनके घर के बाहर मौजूद हैं, जिसमें पुलिस जो है वो मौका पर पहुंची थी। ज़राए का ये कहना है कि आयशा रजब और तलाल चौधरी के इससे कबल जो है वो अच्छे ताल्लुकात थे। इस मुलाकात में जो है वो तलाल चौधरी और आयशा रजब की लड़ाई हुई, जिसके बाद मामला जो है वो संगीन हुए और तलाल चौधरी पर तशद्दुद किया गया और उनका बाजू जो है वो टूटा। इस वक्त तलाल चौधरी लाहौर के प्राइवेट अस्पताल में जेर इलाज है, वहाँ उनकी जो बाकायदा तौर पर सर्जरी है वो भी हो चुकी है। जी ज़ैन, ये बताइएगा, नून लीग की क़यादत का मौक़िफ़ तो सामने आया कि तलाल चौधरी किसी किस्म की तंजीम साजी का हिस्सा नहीं है, लेकिन क्या नून लीग की जानिब से किसी अहम रहनुमा ने तलाल चौधरी से इस वाक़े के हवाले से राब्ता किया है? जी बिल्कुल, आज बाकायदा तौर पे जो है वो एहसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटेरिएट 180H मॉडल टाउन में। जब उनसे इस मामले पे सवाल किया गया तो उन्होंने लैतुलाल से काम लिया और उनका कहना था कि वो इस मामले के मुतालिक कुछ नहीं जानते। जब दीगर सहाफ़ियों ने सवाल किया कि वो आपकी पार्टी के रुकन है, साहबका वजीर दाखिला है, तो इस पर मजम्मत ही कर दें और उनसे मिलने जाएंगे या नहीं, तो इस पर उनका ये जवाब था कि हम तो नहीं जा सकते, अगर मीडिया जाना चाहता है तो वो उनकी इयादत के लिए चला जाए। तो कहीं ये देखा जा रहा है कि जो लीगी क़यादत है, सीनियर क़यादत है, वो इस मामले को छुपाने की कोशिश कर रही है और इस मामले पर ना तो किसी किस्म की मजम्मत की गई है और ना ही इयादत के लिए कोई लीगी रहनुमा अस्पताल में पहुंचा है। जी ज़ैन, ये बताइएगा, इस वाक़े की FIR कट चुकी है? बिल्कुल, अगर पुलिस से राब्ता किया गया जी, पुलिस का ये कहना है कि दोनों पार्टीज की जानिब से FIR के लिए जो है वो दरख्वास्त नहीं दी गई। अभी तक किसी किस्म की FIR
کہنا ہے کہ شاید جو سینئر قیادت ہے وہ اس معاملے کو سلجھانے کی کوشش کر رہی ہے، جس کی وجہ سے ابھی تک کوئی درخواست جو متعلقہ تھانہ ہے مدینہ ٹاؤن کا وہاں پہ جمع نہیں کروائی گئی، نہ ہی طلال چودھری کی جانب سے کوئی درخواست ایف آئی آر کے لیے جمع کروائی گئی ہے، اور نہ ہی جو سابقہ ایم این اے عائشہ رجب ہیں ان کی جانب سے کوئی ایف آئی آر کی درخواست جو ہے وہ پولیس کو ابھی تک موصول ہوئی ہے۔ جی زین، یہ بتائیے گا کیا اس واقعے کی تفتیش کے حوالے سے جو آج صبح پولیس لے کر گئی تھی اسی ایم این اے جو سابق ایم این اے ہیں ان کے گھر کے پاس، تو کیا آگے تفتیش میں کیا چیز آگے بڑھی ہے اگر اب تک ایف آئی آر بھی نہیں کاٹی گئی تو؟ جی بالکل، ابھی جو معاملہ ہے وہ جوں کا توں ہے، کیونکہ طلال چودھری جو ہے وہ لاہور میں زیر علاج ہیں، یہاں پہ اسپتال میں ان کی سرجری ہو رہی ہے۔ پولیس تب تک جو ہے وہ تحقیقات نہیں کر سکتی جب تک کسی بھی ایک پارٹی کی جانب سے جو ہے وہ درخواست نہ دی جائے۔ ابھی تک صرف جو ہے وہ 23 ستمبر کو رات 3 بجے کے قریب جو ہے وہ 15 پہ جو کال چلی اسی متعلق ڈیٹا جو ہے وہ پولیس کے پاس موجود ہے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے، پولیس حکام کا کہنا ہے کہ جیسے ہی کسی بھی ایک پارٹی کی جانب سے جو ہے وہ ایف آئی آر کے لیے درخواست دی جائے گی تو واقعے کی مزید تحقیقات کی جائیں گی، لیکن تاحال یہ لگ رہا ہے کہ جو نون لیگی قیادت ہے وہ اس معاملے میں جو ہے وہ دلچسپی نہیں رکھتی، اور شاید جو ہے وہ صلح کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے دونوں رہنماؤں کے درمیان، اس لیے پولیس کی جانب سے جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی تحقیقات نہیں کی گئی، کیونکہ تحقیقات کا آغاز تب ہوتا ہے جب باقاعدہ طور پر پولیس کو درخواست دی جائے، ایف آئی آر درج کروائی جائے واقعے کی۔ تو تاحال نہ تو عائشہ رجب بلوچ کی جانب سے کوئی ایف آئی آر درج کروائی گئی ہے، اور نہ ہی جو سابق وزیر داخلہ طلال چودھری مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں ان کی جانب سے کوئی درخواست جو ہے وہ مدینہ ٹاؤن پولیس اسٹیشن میں کو موصول ہوئی ہے۔ تو درخواست موصول ہونے کے بعد جو ہے وہ دیگر کارروائی کی جائے گی پولیس کی جانب سے۔ جی زین، یہ بتائیے گا کہ جو خاتون سابق ایم این اے ہیں انہوں نے بھی یہ کہا کہ نامعلوم افراد نے گھر میں گھسنے کی کوشش کی اور پولیس کو اس کی شکایت کی۔ صلح کا کیا معاملہ سامنے آ رہا ہے؟ کس کے درمیان صلح کروانے کی کوشش ہو رہی ہے؟ جی بالکل، ذرائع کے مطابق طلال چودھری اور عائشہ رجب کے درمیان جو ہے وہ یہ جو معاملہ سنگین ہوا اس کے متعلق جو ہے ذرائع ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ جو لیگی قیادت ہے وہ صلح کروانے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ اس معاملے کو مزید نہ اچھالا جائے، کیونکہ 23 ستمبر کو یہ واقعہ ہوا، اس کے بعد نہ تو پولیس سے کوئی رابطہ کیا گیا طلال چودھری کی جانب سے، اور نہ ہی عائشہ رجب کی جانب سے جو ہے وہ کوئی پولیس سے رابطہ کیا گیا۔ آج 26 تاریخ جو ہے وہ ہو چکی اور شام کا وقت ہے، تو آج تک ابھی تک جو ہے وہ اس واقعے کے متعلق کسی قسم کی کوئی درخواست نہ پولیس اسٹیشن دی گئی اور نہ اس معاملے کی مزید پیروی کے لیے پولیس سے رابطہ کیا گیا ہے، جبکہ اس وقت طلال چودھری جو ہے وہ لاہور میں نجی اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ عائشہ رجب کے متعلق یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ اپنے گھر میں فیصل آباد میں موجود ہیں۔ اب جو لیگی قیادت ہے، سینئر لیگی قیادت، وہ اس معاملے میں جو ہے وہ دونوں کے درمیان صلح کروانے کی کوشش کریں گے۔ ذرائع ہمیں یہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے عائشہ رجب اور طلال چودھری کے درمیان تعلقات جو ہیں وہ اچھے تھے۔ یہ جو ملاقات ہے اس ملاقات میں ان کے درمیان جھگڑا ہوا ہے، جس کے بعد یہ سارا معاملہ پیش آیا ہے۔ جی ان کے درمیان جھگڑا ہوا ہے جس کے بعد یہ سارا واقعہ پیش آیا ہے۔ زین نقوی، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ خبریں ہوں گی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ شیخ رشید پھر نواز شریف پر چڑھ دوڑے، بولے نواز شریف کے لیے 10 سوال چھوڑ کر جا رہا ہوں، امید ہے پیر تک جواب مل جائیں گے۔ انہوں نے کہا 31 دسمبر تک سب ٹائیں فش ہو جائیں گے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کسی صورت استعفیٰ نہیں دے گی۔ میں نے کبھی کسی کے کہنے پر بیان نہیں دیا، میں تو ویسے ہی پاک فوج کا ایک جان باز ہوں، اور یہ کہنا کہ میں کسی کا ترجمان ہوں، میں بہت سینئر ہوں ان سب لوگوں سے، یہ سب لوگ میرے سے جونیئر ہیں، یہ مجھے مشورہ نہیں دیتے، میں ان کو ایڈوائز کرتا ہوں۔ میں آج 10 سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں اور مجھے امید ہے کہ سوار تک ان 10 سوالوں کے جواب مل جائیں گے۔ وفاقی وزیر فواد چودھری نے لیگی رہنماؤں کو نئی لیگ بنانے کا مشورہ دے دیا، کہا نواز شریف کی تقریر سن کر ان کے اپنے کارکن صدمے میں ہیں۔ نواز شریف کا رویہ وہی ہے جو بانی ایم کیو ایم کا تھا، نون لیگ میں اب پارٹی میں تبدیلی پر بات چیت ہو رہی ہے، نواز شریف کی سیاست گرداب میں ہے۔ تو مجھے امید ہے ایم ایل این ہو، پیپلز پارٹی ہو، یہ اپوزیشن کی جماعتیں ہیں لیکن یہ وفاق کی جماعتیں ہیں اور ہمیں ان کو بحیثیت جماعت مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں۔
اور اس کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ ان ایلیمنٹ سے یہ جماعتیں جان چھڑائیں جن کی وجہ سے ان کے اوپر بھی اور پاکستان کے اوپر بھی مصیبتیں آ رہی ہیں. تو مجھے امید ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو کارکنان ہیں وہ نواز شریف صاحب کو جلد اپنی مکمل طور شریف فیملی کو اپنی قیادت سے علیحدہ کریں گے اور ایک نئی مسلم لیگ نون بنائیں گے. شہباز شریف صاحب کو اب گرفتار کس نے کرنا ہے؟ وہ عدالت نے کرنا ہے کیونکہ پری ریسٹ بیل ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عدالتیں بھی نون لیگ کے خلاف ہیں, فوج بھی نون لیگ کے خلاف ہے, اور ہم تو خیر خلاف ہیں ہی. تو پھر پورا پاکستان آپ کے خلاف ہے, تو آپ کیسے یہاں پہ جو ہے وہ پالیٹکس کریں گے, کیا کریں گے؟ تو مجھے لگتا ہے کہ ان کی جو اس وقت کی جو سیاست ہے وہ بالکل ایک اس وقت کسی گرداب میں آئی ہوئی ہے اور ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم نے نکلنا کیسے. نواز شریف صاحب کو جمہوریت کی خدمت کے اوپر کوئی یقین نہیں رکھتے, آج بھی وہ تو ڈیلیں تلاش کرتے پھر رہے ہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال نے کہا ہے کہ نون لیگ کے خلاف نیب گردی کی نئی لہر برپا کر دی گئی. حکومت گلگت بلتستان کے الیکشن میں پری پول دھاندلی کرنا چاہتی ہے. پاکستان کی مردہ معیشت کو 3% پہ جہاں وہ لاک ہو چکی تھی, اور جیسے ایک زمانے میں انڈیا کی معیشت کے لیے ماہرین معیشت ہندو گروتھ ریٹ کا لفظ استعمال کرتے تھے جو 2-3% ترقی کا تھا, پاکستان کے لیے اردو گروتھ ریٹ کا لفظ ایجاد ہو گیا تھا کہ یہ 3% سے آگے ترقی نہیں کر سکتی. ہم نے اس معیشت کو 5.8% پہ لا کے کھڑا کیا. جنوری 2018 میں ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق 2019 اور 2020 میں پاکستان نے 6% سے ترقی کرنی تھی. یہ مسلم لیگ نون نہیں کہہ رہی تھی, یہ ورلڈ بینک کہہ رہی تھی جنوری 2018 میں کہ اگلے 2 سال پاکستان 6% سے ترقی کرے گا. وہ 6% کہاں, ہم -0.4 یا -1.4 پہ آ کھڑے ہوئے ہیں. وزیر تعلیم شفقت محمود نے کہا کہ نواز شریف کا ملکی اداروں پر تنقید کرنا افسوسناک ہے. نون لیگ نے ہمیشہ منافقت کی سیاست کی ہے. مزید کہا کہ پاکستان میں اقتصادی سرگرمیاں شروع ہو گئی ہیں. اپوزیشن کی خواہشات تو بہت ہیں لیکن دم خم نہیں ہے, عوام میں کوئی پذیرائی نہیں ہے. جس طریقے سے ان دونوں جماعتوں نے خاص طور پہ اور بھی جو ان کے ساتھ ہیں اس ملک کے ساتھ کیا ہے, اکانومی جو ہے وہ اس کی حالت بہتر ہو رہی ہے. اس وقت آپ دیکھیں کہ سٹاک مارکیٹ پاکستان کی سارے ایشیا میں بلکہ ساری دنیا میں اس کا ایک چرچا ہے. اس کے بعد کنسٹرکشن ایکٹیویٹی شروع ہو گئی ہے, ایک نیا پاکستان ہاؤسنگ سکیم کے تحت گھر بننے شروع ہو گئے ہیں, اکنامک ایکٹیویٹی ساری کی ساری چل رہی ہے. سو اس لیے جو پاکستان ترقی کی طرف گامزن ہے اور انشاءاللہ تعالی یہ ترقی کی منزلیں طے کرتا رہے گا. مولانا فضل الرحمان کا نواز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ. ذرائع کے مطابق ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے اے پی سی کے بعد کی صورتحال اور اپوزیشن کی تحریک پر تبادلہ خیال کیا. دونوں رہنماؤں نے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی سربراہی پر بھی مشاورت کی. اس دوران اسمبلی سے استعفوں کے لیے کمیٹی کے قیام پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. شریف کہتے ہیں نواز شریف نے کبھی محاذ آرائی کی بات نہیں کی. نواز شریف کی اے پی سی میں تقریر آئین و قانون کے مطابق تھی. شہباز شریف نے کہا تقریر میں کوئی ایسی بات نہیں جو آئین سے متصادم ہو. حکومت کو جتنا وقت دینا تھا دے چکے, مزید وقت نہیں دیں گے. شہباز شریف نے مزید کہا کہ اے پی سی کے فیصلوں پر ہر صورت عمل درآمد ہوگا. بہت ہو گیا, حکومت کو اب 1 منٹ بھی نہیں دیں گے. مزید کہا کہ ہمارے منصوبوں میں شفافیت ہے, دھیلے کی کرپشن نہیں ہوئی. عمران خان مجھے ہر صورت گرفتار کرانا چاہتے ہیں. فضل الرحمان بزرگ سیاستدان ہیں, اس لیے انہیں قیادت سونپی. جنرل اسمبلی اجلاس میں بھارت کے رائٹ آف ریپلائی پر پاکستان کا جواب بھی سامنے آ گیا. اقوام متحدہ میں پاکستانی سفارتکار ذوالقرنین چینا کا کہنا ہے کہ بھارت نے کشمیریوں کے حقوق سلب کر رکھے ہیں. بھارت مقبوضہ کشمیر میں ناکام ہوگا, کشمیری حق خود ارادیت حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے. اقوام متحدہ میں پاکستانی سفارتکار ذوالقرنین چینا نے بھارتی بیان پر جواب دے دیا.
भारतीय दहशत गर्दों का सहूलत कार निकला। फाइनेंशियल क्राइम इन्फोर्समेंट रिपोर्ट ने भारत का मकरू चेहरा बेनकाब कर दिया। भारत के 44 बैंक मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस पाए गए। काला धन केरला और असम में दहशतगर्द ग्रुपों की मुआवनत के लिए इस्तेमाल होने का शुबा है। महंगाई का पारा मुसलसल हाई रहने लगा। शेयर खुरनोश की कीमतों में कमी न आ सकी। सितंबर का चौथा हफ्ता भी आवाम के लिए महंगा साबित हुआ। अद्वियात की कीमतों में 262% तक इजाफा लाहौर हाईकोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। दरखास्त एडवोकेट नदीम सरवर की जानिब से लाहौर हाईकोर्ट में दायर की गई, जिसमें वफाकी और सूबाई हुकूमत समेत दीगर को फरीक बनाया गया है। दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अद्वियात की कीमतों में 262% तक इजाफा कर दिया गया है, जो गैर कानूनी है। अवाम पहले ही महंगाई और बेरोजगारी से परेशान है। आपको मजीद बताएं कि कीमतों में इजाफे से जान बचाने वाली अद्वियात गरीब अवाम की पहुंच से दूर हो गई हैं। कोयटा और बलूचिस्तान के दीगर अजला में भी सब्जियों की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हो चुका है, जिससे शहरियों की कुव्वत खरीद जवाब दे गई है। कोयटा और बलोचिस्तान के दीगर अजला में भी सब्जियों की कीमतों में बेतहाशा इजाफा कर दिया गया है। आपको बताएंगे जिससे शहरियों की कुव्वत खरीद ही जवाब दे गई है। हुकूमत ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के जरिए ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफे का मंसूबा बनाया है। वजारत ओवरसीज पाकिस्तानी ने 1 लाख हुनरमंद अफराद को कुवैत भेजने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। कराची में गुज़िश्ता रोज सब इंस्पेक्टर की शहादत के मुल्जिमान अब तक कानून की गिरफ्त में नहीं आ सके। मुल्जिमान का पुलिस ताहाल सुराग नहीं लगा सकी है। कराची में गुज़िश्ता रोज सब इंस्पेक्टर की शहादत के मुल्जिमान अब तक कानून की गिरफ्त से बाहर हैं। मुल्जिमान का पुलिस अब तक कोई सुराग नहीं लगा सकी। शहर कायद में एक बार फिर लाशें मिलने का सिलसिला शुरू हो गया। मुख्तलिफ इलाकों से 4 अफराद की लाशें बरामद हुई। सूरत हाल से शहरियों में तशवीश की लहर दौड़ गई। शहर कायद में एक बार फिर लाशें मिलने का सिलसिला शुरू हो चुका है। मुख्तलिफ इलाकों से 4 अफराद की लाशें बरामद हुई हैं। इस सूरत हाल से शहरियों में तशवीश की लहर दौड़ गई है। मुल्क में कोरोना के वार जारी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 566 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। वायरस से मुतासरा मजीद 7 अफराद जान की बाजी हार गए। एक्टिव केसेस की तादाद 7,797 हो गई है। मुल्क भर में कोरोना से मुतासर 2,95,333 मरीज सेहतयाब भी हुए। कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने कोरोना के ताज़ा अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 566 नए केस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में कोरोना केसेस की मजमूई तादाद 3,09,581 हो गई है। पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 7,997 हो गई है। वायरस से ताहाल 2,95,333 कोरोना मुतासरीन सेहतयाब हो चुके हैं। गुज़श्ता 24 घंटे में कोरोना से 7 अफराद जाँ बहक हुए। वायरस से जाँ बहक होने वाले अफराद की तादाद 6,451 हो गई है। गुज़श्ता रोज मुल्क में कोरोना के 40,167 टेस्ट किए गए। मुल्क भर के 735 अस्पतालों में कोरोना मरीजों के लिए सहूलियात मौजूद हैं। कोरोना मरीजों के लिए 1,912 वेंटिलेटर्स दस्तयाब हैं। 104 मुतासरा मरीज वेंटिलेटर्स पर मौजूद हैं। 874 मरीज मुख्तलिफ अस्पतालों में दाखिल हैं। सिंध में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद 1,35,488 हो गई। पंजाब में मरीजों की तादाद 98,941 हो गई है। KPK में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद 37,588, बलूचिस्तान में 14,932 हो गई। इस्लामाबाद में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद 16,367, आजाद जम्मू और कश्मीर में 2,630 और गिलगित बल्तिस्तान में 3,635 हो गई। कौमी कमीशन बराए बैनुल मज़ाहिब के ज़ेर एहतमाम रीगल चर्च में अमन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम मजहब के क़यादत शरीक हुई। कॉन्फ्रेंस में हिंदुस्तान में गैर इंसानी वाक़े की पुरजोर मजम्मत की गई। रिपोर्ट कर रहे हैं फरहान एजाज। कुल मसालिक उलमा बोर्ड और कौमी कमीशन बराए बैनुल मज़ाहिब के ज़ेरे एहतमाम रीगल चर्च में अमन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम मज़ाहब की क़यादत शरीक हुई। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए आर्च बिशप सेबेस्टियन फ्रांसिस शाह का कहना था कि हिंदुस्तान में हिंदुओं का कत्ल इंडिया की शिद्दत पसंदी की मिसाल है। हिंदुस्तान में वही अभी तक शायद बात चल रही है ब्राह्मण राज की, वो किसी भी दूसरे मजहब के लोगों को कबूल नहीं कर रहे, यहाँ तक कि वो हिंदू
जो बिल्कुल निचली जात के हैं, दलित जिनको कहते हैं, उन्हें भी कबूल नहीं कर रहे। चेयरमैन कुल मसालिक उलमा बोर्ड मौलाना आसम मखदूम का कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा हिंदुस्तान में मोदी हुकूमत के इस गैर इंसानी रवैये का नोटिस लेकर सख्त एक्शन ले। मजहबी एतबार से उनका ताल्लुक हिंदू मजहब के साथ है, लेकिन वो रहते इस पाकिस्तान के अंदर हैं, वो हमारे पाकिस्तानी भाई हैं, इसलिए हम उनका मुकदमा लड़ेंगे और उनके एहतजाज में बराबर के शरीक होंगे। तमाम शुरका ने इंडिया में पेश आने वाले संगीन साने की शफाफियत तहकीकात का मुतालबा किया। कैमरामैन मोहम्मद जामिन के साथ फरहान इजाज, सच न्यूज, लाहौर। चिली, पेरिस, थाईलैंड, बेलारूस और इसराइल के अवाम मुआशी बदहाली और तवील लॉकडाउन के खिलाफ सरापा एहतजाज है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक मुजाहिरों की जद में जनूबी अमरीकी मुल्क चिली में मुतालबात की मंजूरी के लिए हेल्थ वर्कर सड़कों पर निकल आए। मुजाहिरीन ने अपने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। पुलिस की जानब से मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस का इस्तेमाल भी किया गया। फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में होटल मालकान सड़कों पर निकल आए। तवील लॉकडाउन के खिलाफ सरापा एहतजाज, रेस्टोरेंट की चाबियां सड़कों पर फेंक कर अनोखा एहतजाज रिकॉर्ड कराया। थाईलैंड में हजारों नौजवान मुल्क में बादशाह के खिलाफ सड़कों पर निकल आए हैं। मुजाहिरीन ने थाईलैंड अवाम का है के नारे लगाए। गुज़िश्ता 2 माह से बैंकॉक में एहतजाज जारी है, जिसमें तुलबा वज़ीर आज़म के इस्तीफे का मुतालबा कर रहे हैं। बेलारूस में अपोजिशन जमातों की जानब से सदर के खिलाफ बड़े मुजाहरों की कॉल पर शहरी इकट्ठे हुए। अवाम ने मार्च ऑफ जस्टिस के नारे लगाए। इसराइल में मुजाहरों के दौरान नेतन्याहू के खिलाफ माली बदनामी के इल्जाम में इस्तीफे का मुतालबा किया गया। हजारों मुजाहिरीन ने वज़ीर आज़म पर कोरोना बहरान में नाकामी के इल्जामात भी लगाए। पाकिस्तानी जांबाज खिलाड़ी इरफान महसूद ने इंडिया को 11वें टाइटल तक से महरूम कर दिया। उन्होंने इंडिया के कपिल कुमार का वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। इंडिया के कपिल कुमार ने 100 पाउंड वजन के साथ 1 मिनट में 44 स्कोर किए थे, जबकि पाकिस्तान जांबाज खिलाड़ी इरफान महसूद ने 100 पाउंड वजन के साथ 51 स्कोर करके रिकॉर्ड तोड़ दिया। इरफान महसूद को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड से ईमेल मौसूल हो चुकी है, जिसमें तस्दीक की गई है कि उन्होंने मुसलसल 11वां मुकाबला भी अपने नाम कर लिया है, जिसके बाद इरफान महसूद के टोटल 35 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हो गए। इससे कबल इरफान महसूद अभी तक इंडिया के 11 वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं। इससे पहले इरफान महसूद अमेरिका, बरतानिया, इटली, फिलिपाइन, इराक, इंडिया के कई रिकॉर्ड तोड़ चुका है। बुलेटिन में अब तक के लिए इतना ही। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज। दिस न्यूज बुलेटिन